7 बर आज़म में 6 बर आज़म में मखलूक है। इस आसमान के नीचे इस ज़मीन के ऊपर किसी माँ की कोख ने वो मौलवी नहीं जना जो पैगम्बर की सलाम के दुआ के बाद नमाज जनाजा के सलाम के बाद वाली दुआ के लफ्ज़ लिख दे। है ही कोई नहीं। हुजूर ने मांगे होते तो लफ्ज़ होते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सामईन व नाज़रीन, नमाज जनाजा के बाद दुआ पर मुश्तमिल मैंने मुकम्मल और तफसीली क्लिप रिकॉर्ड करवाया था और आप दोस्तों ने उसको मुलाहिज़ा किया था। तो जो मुनकिरीन हजरात हैं उनका बार बार यही जनाब वाला मुतालबा किया जा रहा है कि हमारे अल्लामा वाहिद कुरैशी साहब ने कहा है कि वो लफ्ज़ दिखाएं जो नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा के बाद दुआ में मांगे हैं। हालांकि जो मेरा 25 मिनट का वो क्लिप था उसके आखिर में मैंने 6 से 7 मिनट इसी मामला पर बास व मुबासा किया है, वो हवाला दिया है, लेकिन फिर मैंने मुनासिब समझा कि इन हजरात का ये मुतालबा अलग तौर से पूरा कर दिया जाए। अब मैं आपके सामने ये रिवायत पढ़ रहा हूँ। हजरत साहब ये कह रहे हैं कि 7 बर्रे आज़मों में वो मौलवी पैदा ही नहीं हुआ जो ये अल्फाज दिखा सके कि जनाजा के बाद नबी पाक ने जो दुआ मांगी है उसके अल्फाज क्या हैं। अब सबसे पहले हदीस पाक सुन लें, उसके बाद मैं थोड़ी सी मुख्तसर तफसील आप दोस्तों के सामने रखूँगा। अब ये अल इसाबा फ़ी तमयीज़ सहाबा है, इसकी जल्द दूसरी है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सहाबी थे हज़रत तलहा बिन बर्रा रदियल्लाहु तआला अन्हु। उनका विसाल मुबारक होता है। उनकी वसीयत के मुताबिक उनको रात ही को दफन कर दिया जाता है, रात ही को उनका नमाज जनाजा पढ़ा दिया जाता है। अब इसकी वजूहात भी कुतुब में मौजूद हैं। सरकार अयादत करने भी आए थे और सरकार ने यह भी फरमाया था कि अगर रात को इनका विसाल हो जाए तो मुझे बता देना, लेकिन हज़रत तलहा बिन बरा की मोहब्बत थी। उन्होंने कहा कि रात को मैं अगर फौत हो जाऊं तो हुजूर को ना बताना, रास्ते में कुफ़ार के घर हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हुजूर आएँ और वो कुफ़ार मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ दें। रातों रात हुजूर को बताए बगैर उनका जनाजा पढ़ा गया, दफन कर दिया गया। अब जब सरकार को सुबह पता चला, फजा हत्ता वाक़फ़ अला कब्र ही, ये अल इसाबा के लफ्ज़ हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी पूरी उम्मत के वली अकबर हैं। चूँकि वली को हक हासिल होता है कि वो अगर नमाज जनाजा में शरीक नहीं हुआ तो वो अलग से नमाज जनाजा पढ़ सकता है। तो चूँकि हुजूर वली अकबर हैं, हुजूर अपने चंद सहाबा के साथ अपने गुलाम हज़रत तलहा की कब्र पर तशरीफ़ लाए। अब ये अल इसाबा के लफ्ज़ हैं, फजा हत्ता वाक़फ़ अला कब्र ही, हुजूर आए, उनकी कब्र पर खड़े हो गए नमाज जनाजा अदा करने के लिए। वसफ़न नासु माहू, लोगों ने जो आपके साथ थे सरकार के पीछे सफ़ें बांध लीं। हुजूर ने नमाज जनाजा पढ़ाया और जब सरकार ने नमाज जनाजा पढ़ा दिया, सुम्मा राफ़ा यदैहि, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने यदुल्ला वाले दोनों हाथों को बुलंद किया। वकाला, और सरकार ने हाथ उठा के दुआ की। अब सुन लें, जो इतराज़ करते हैं मुझे तो समझ ये नहीं आती कि ये हदीस इनके मुताला से नहीं गुजरी या तासुब की बिना पर ये हदीस पढ़ते नहीं हैं, लोगों को सुनाते नहीं हैं। अब जो लफ्ज़ हुजूर ने पढ़े जनाजा के बाद दुआ के वो अल इसाबा में मौजूद हैं। हुजूर ने कहा अल्लाहुम्मल का तलहता व अंता तदहकु इलैहि व हुवा यदहकु इलैका। हज़रत मौलवी कुरैशी साहब अगर दोबारा ये लफ्ज़ नहीं सुने तो मैं दोबारा पढ़ देता हूँ। नबी ने हाथ उठाकर दुआ मांगी, अल्लाहुम्मल का तलहता व अंता तदहकु इलैहि व हुवा यदहकु इलैका। नबी ने हाथ उठाकर कहा कि मालिक, मेरा बंदा, मेरा गुलाम तलहा तेरी मुलाकात के लिए हाजिर हो गया है। जब तू इससे मिले तो तेरी रहमत मुस्करा कर मेरे गुलाम का इस्तकबाल करे। वह हुआ यदहकु इलैका, जब वो तेरी बारगाह में हाजिर हो तो वो मुस्करा पड़े। अब अगर कोई ये कहे
کہ اس سے نماز جنازہ کے بعد والی دعا ثابت نہیں ہوتی یا طرح طرح کی اگر ڈنڈی مارنے کی کوشش کی جائے، تو میں اس تصدیق کے لیے کہ یہ دعا جنازہ کے بعد کی ہے، انہی منکرین دعا کے آباء و اجداد میں سے کبار علماء میں سے ایک نام ہے حضرت علامہ مولانا سید محمد انور شاہ کشمیری صاحب۔ یہ 1915 سے لے کر 1927 تک ان کے مرکز دارالعلوم دیوبند کے استاد رہے ہیں۔ انہوں نے بخاری شریف کی ایک شرح لکھی جس کا نام ہے انوار الباری۔ اب انوار الباری شرح بخاری کی جلد 19ویں ہے، اسی حضرت طلحہ بن برا والی روایت کو نقل کیا، یہ آپ کے سامنے صفحہ نظر آ رہا ہوگا۔ اب اسی حدیث کو نقل کرنے کے بعد پھر لکھا کہ یہاں بھی نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے۔ تمہارے علماء کہہ رہے ہیں کہ اس حدیث کے بعد جو نبی نے ہاتھ اٹھا کر دعا کی ہے یہ جنازہ کے بعد والی دعا ہے۔ آگے لکھا کہ یہاں بھی نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے، جس کا ہمارے سلفی بھائی اور نجدی بھائی انکار کرتے ہیں اور اس کو بدعت کہتے ہیں۔ اور پھر آگے لکھتے ہیں بھلا جس امر کا ثبوت خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا ہے وہ بھی کبھی بدعت ہو سکتی ہے؟ یہ بے جا تشدد نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اب علامہ انور شاہ کشمیری صاحب جو 12 سال دارالعلوم دیوبند کے استاد رہے ہیں، وہ تصدیق کر کے اپنی شرح بخاری میں لکھ رہے ہیں، آپ کو صفحہ نظر آ رہا ہوگا کہ جو دعا حضور نے مانگی ہے حضرت طلحہ کے جنازہ پر، وہ جنازہ کے بعد والی دعا پر دلالت کر رہی ہے۔ اب اگر کوئی انکار کرے تو مجھے یہ لکھ کر دیں یہ واحد قریشی صاحب کہ جو بات انور شاہ کشمیری صاحب نے انوار الباری میں لکھی ہے وہ غلط لکھی ہے، اگر یہ نہیں مانتے۔ اگر مانتے ہیں انور شاہ کشمیری صاحب کو اور اپنے دارالعلوم دیوبند کے صدر مدرس کو، تو آج سے عوام کو گمراہ کرنا بند کر دیں، جنازہ کے بعد دعا مانگنے والوں پر طعن و تشنیع ختم کر دیں، چھوڑ دیں۔ اگر یہ نہیں ہے تو ہمیں لکھ کر دیں کہ ہمارے صدر مدرس علامہ انور شاہ کشمیری نے غلط لکھا تھا، ہم صحیح کہہ رہے ہیں۔ یہ تو ہمیں لکھ کر دیں کہ ہمارے علماء غلط لکھتے تھے اور آج کے ہم جو علماء اپنے مسلک کے ہیں ہم وہ سچے ہیں۔ نہ یوں تنگ تم ہمیں کرتے، نہ یوں فریاد ہم کرتے۔ اب تمہارے علماء کے بقول یہ حدیث آ گئی ہے جس کے بارے تم کہہ رہے ہیں کہ 7 بر اعظموں میں مولوی پیدا نہیں ہوا۔ انور شاہ کشمیری صاحب 7 بر اعظموں کے پار کے ہیں، ادھر ادھر کے ہیں، یا ان کو غلط کہو یا مانو کہ یہ حدیث جنازہ کے بعد والی دعا ہے اور صراحتاً اس بات پر دلالت کر رہی ہے۔ اللہ کریم ایسے حضرات سے بچائے۔ یہ میرے اوپر جو واجب تھے میں نے یہ لفظ دکھا دیے کہ نبی نے جو دعا کے لفظ مانگے وہ کون سے تھے۔ اگر کسی میں جرت ہے تو انور شاہ کشمیری صاحب کا اور اس حدیث پاک کا رد کر کے دکھائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔